औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबीहिल उम्मीहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। कल हम मीटिंग में बैठे हुए थे और वहाँ किसी ने क्वेश्चन किया कि हमें कैसे पता चलेगा कि जो ख़याल हमारे जहन में आया है ये अल्लाह की तरफ से है या शैतान की तरफ से है, और हम इसको कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं, हम कैसे समझ पाएंगे कि ये ख़याल ठीक भी है या नहीं है, हमें इसको फॉलो करना है या नहीं करना। आम तौर पे तो आपने अच्छे नाज़रीन, अच्छे सामीन सुना होगा कि जो फ़र्स्ट थॉट होती है, जो डिवाइन इन्फॉर्मेशन होती है, वो अल्लाह की तरफ से होती है। जो एक अच्छा ख़याल अगर आया है, किसी नेकी का ख़याल आया है, कोई पॉजिटिव थॉट है, तो ये अल्लाह की तरफ से है। जब हम इस हवाले से बात कर रहे थे तो इमीडिएटली हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से उनकी एक तहरीर मेरी नज़रों के सामने से गुज़री, जिससे मुझे ये बात समझने में आसानी हुई कि ख़याल कितनी किस्म का हो सकता है और कौन कौन सा हो सकता है, और हम कैसे पहचानेंगे ये कौन सा ख़याल है। तो मेरा दिल चाहा कि क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए। हज़रत इमाम गज़ाली कहते हैं कि ख़यालात की 4 इक़साम हैं, 4 किस्म के ख़यालात होते हैं जो हमारे जहन में आते हैं। नंबर 1, शैतानी ख़याल। अब ये शैतानी ख़याल क्या है? हज़रत इमाम गज़ाली कहते हैं कि शैतान जो है ये इंसान के जहन में मुख्तलिफ़ तरह के ख़यालात डालता रहता है, जिसे हम कहते हैं वसवसा। ठीक है, जिससे फिर शैतान के वसवसे हम पनाह भी मांगते हैं, अल्लाह से रिक्वेस्ट करते हैं कि अल्लाह हमें जो शैतान की तरफ से वसवसे हमारे दिल में आ रहे हैं, हमें इससे निजात दिला। तो हज़रत इमाम गज़ाली कहते हैं कि ये जो शैतानी ख़याल है या वसवसा है, इससे बचने के लिए हमें क्या करना है। वो कहते हैं कि शैतान जो है ये कुत्ते की मानिंद है। अगर शैतान पीछे पड़ जाए तो इससे भिड़ने की बजाय इसके मालिक को पुकारना चाहिए, वही हमें इससे बचा सकता है। लिहाजा शैतानी वसवसों से बचने का तरीका ये बताया गया है कि हम तअव्वुज़ पढ़ें। इसीलिए अल्लाह के ज़िक्र को क़ला कहा गया है कि अगर हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं तो एक तरह से हम क़ले में बंद हो जाते हैं और हम एक हिफाजती हिसार में आ जाते हैं। तो हज़रत इमाम गज़ाली कहते हैं कि शैतान समझ लें एक कुत्ते की मानिंद है, तो हमें कुत्ते से लड़ाई नहीं करनी, हमें उससे नहीं भिड़ना, बल्कि हमने उसके मालिक को पुकारना है और हमने तावुज़ पढ़ना है, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। तो इंशाअल्लाह शैतानी ख़याल या वसवसे से हमें निजात मिल जाएगी। दूसरा जो ख़याल है उसको बोलते हैं नफ़सानी ख़याल। ये हमारे नफ्स की जानिब से आता है और ये आम तौर पे बुराई का बहुत मज़बूत ख़याल होता है। हज़रत इमाम गज़ाली कहते हैं कि इंसानी नफ्स चीते की तरह है। इससे बचने का तरीका ये है कि एक मर्तबा मुकम्मल तैयारी के साथ इसे ख़त्म किया जाए। जिस तरह चीते को ख़त्म करने के लिए पूरी तैयारी की जाती है, मचान लगाई जाती है, बकरी बांधी जाती है और ढंडोरा पीटा जाता है, मुकम्मल तरीके से इसका सफाया किया जाता है। इसी तरह नफ्स को कंट्रोल करने के लिए हमें मुकम्मल तैयारी करनी होगी और फिर इसका सफाया करना होगा। इसका तरीका हज़रत इमाम गज़ाली ये लिखते हैं और बताते हैं कि 3 चीज़ों से नफ्स मोटा होता है: भूख से, शहवत और आराम से। अब भूख से क्या मुराद है कि जब हम अपने आप को भूखा नहीं रखते, ज़्यादा खाते हैं, तो वो कहते हैं कि इससे नफ्स मोटा होता है, शहवत से होता है, और जब हम बहुत ज़्यादा आराम करते हैं। अब अगर हम अपने नफ्स को ये सारी चीज़ें प्रोवाइड नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि हमारा नफ्स कंट्रोल हो जाएगा, हमारा नफ्स कमज़ोर हो जाएगा।
جیسے ماہ رمضان میں ہم ایک اہتمام کرتے ہیں اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کا. یہ اللہ نے ہمیں ماہ رمضان جو عطا کیا ہے وہ ایک طرح سے ہماری تربیت ہے، ہماری ٹریننگ ہے اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کی، کہ ہم دن بھر اپنے آپ کو بھوکا رکھتے ہیں، شہوت سے دور رہتے ہیں اور رات میں آرام کی بجائے قیام اللیل کرتے ہیں. اگر ہم یہی پریکٹس روزانہ کرنا شروع کر دیں تو ہمارا نفس کنٹرول ہو جائے گا. حضرت امام غزالی خیال کی تیسری قسم بیان کرتے ہیں کہ یہ ملکوتی خیال ہوتا ہے، یعنی یہ نیکی کا ہلکا سا خیال ہوتا ہے جو ہمارے ذہن میں آتا ہے، اور یہ فرشتوں کی جانب سے ہمارے ذہن میں ڈالا جاتا ہے، نیکی کا ہلکا سا خیال. اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ جب بھی نیکی کا کوئی ہلکا سا بھی خیال آئے تو ہم اس کو ویلکم کریں، اور جب ہم اسے ویلکم کریں گے اور وہ آواز سنیں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے. نیکی کا خیال آیا، ہم نے ساتھ ہی اس پہ عمل کر ڈالا، تو حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے وہ جو اچھے خیالات کی رفتار ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گی، پھر ہمیں بار بار اچھے خیالات آئیں گے. رائٹ. اب چوتھی قسم کون سی ہے خیالات کی؟ جی، رحمانی خیال. حضرت امام غزالی کہتے ہیں کہ یہ نیکی کا مضبوط خیال ہوتا ہے جو انسانی ذہن میں بار بار آتا ہے. اب آپ نے ایک ڈفرنس دیکھنا ہے کہ جو ملکوتی خیال ہے جو فرشتوں کی طرف سے ڈالا جاتا ہے وہ ہے جناب ہلکا سا خیال، اور یہ جو رحمانی خیال ہے یہ مضبوط خیال ہوتا ہے، اور یہ پھر بار بار ہمارے ذہن میں ڈالا جاتا ہے، اور یہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور جب انسان اس خیال پر دھیان دیتا ہے، توجہ دیتا ہے، تو اس کے بعد جناب ہوتا یہ ہے کہ انسان نیکی کے کام کرتا ہے اور اللہ سے قریب تر ہوتا چلا جاتا ہے. ایک حدیث بھی اس حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، یہ جو ہم نے خیالات کی مختلف قسمیں بیان کی ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم کے نفس میں دخل اندازی کا موقع شیطان کو بھی حاصل ہے اور فرشتے کو بھی. شیطان کی در اندازی برے حالات کا ڈراوا دے کر حق کے جھٹلانے پر آمادہ کرنا ہے، اور فرشتے کی دخل اندازی خیر کی توقع پیدا کر کے حق کی تصدیق پر ابھارنا ہے. جو اسے پائے وہ یہ جان لے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے. جو دوسری چیز پائے وہ اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے پناہ مانگے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 268، جس کا ترجمہ ہے: شیطان تمہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روکنے کے لیے تنگ دستی کا خوف دلاتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تم سے اپنی بخشش اور فضل کا وعدہ فرماتا ہے. تو میرے محترم سامعین، ہم نے اب یہ بھی دیکھ لیا کہ خیال شیطان کی طرف سے بھی ہے اور فرشتے کی طرف سے بھی ہے. جو خیر کا خیال ہے تو یقیناً وہ فرشتے کی طرف سے ہے، اور جو شر کا خیال ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے. تو ہمیں طریقہ بتا دیا گیا ہے کہ جب خیر والا خیال آئے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، اور جب شر والا خیال آئے تو ہم اللہ سے کہیں کہ اے اللہ، ہم شیطان مردود سے پناہ مانگتے ہیں اور تیری پناہ میں آتے ہیں. تو جناب، آج امید ہے کہ آپ پہ بھی یہ بات کلیئر ہو گئی ہوگی کہ خیالات کی یا خیال کی کتنی اقسام ہیں اور کون سا خیال کیسا ہوتا ہے. بس اگر کبھی بھی کوئی اچھا خیال آئے تو ہم نے فوراً اس پہ دھیان دینا ہے، اس کو ریسیو کرنا ہے اور اس کے مطابق ایکٹ کرنا ہے. جتنا زیادہ ایکٹ کرتے چلے جائیں گے انشاءاللہ نیکی کے راستے پہ اتنا زیادہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد ہی حاضر ہوں گے. رخسانہ بشیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.